Good evening. You are watching Breaking Barriers with Alia Shah. Welcome to my show. ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਹਾ ਥਾ, ਮਸਜਿਦ ਢਾ ਦੇ ਮੰਦਿਰ ਢਾ ਦੇ ਜੋ ਕੁਝ ਢਹਿੰਦਾ ਪਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾ ਢਾਵੀਂ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਰਹਿੰਦਾ। यानी ये कि आप मस्जिद मंदिर कुछ भी गिरा दे लेकिन दिलों को नहीं गिराना चाहिए क्योंकि दिलों में खुदा रहता है। ये बात मैंने क्यों की? क्योंकि मेरा आज का टॉपिक ऐसा ही है। इससे पहले कि मैं टॉपिक की जानिब आऊं, वेलकम टू माय शो द वन एंड ओनली मिस्टर तारिक फतेह जी, जो कि एक रिनाउंड एक्टिविस्ट, स्कॉलर, राइटर, कॉलमिस्ट और पॉलिटिकल कमेंटेटर। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम और वेलकम टू माय शो। नॉट एट ऑल, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। जी, तारिक फतेह जी, आप हिस्टोरिकल फैक्ट्स को बहुत ही जबरदस्त तरीके से बयान करते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि ये मौजू भी रखा जाए। पूरी दुनिया में जब कभी ऐसा होता है कहीं पर कि कोई मस्जिद या मंदिर को गिराया जाता है और कहा जाता है कि पहले तो बहुत एक कहना चाहिए कि एक तहरीक बन जाती है, एक तरफ एक लोग होते हैं, दूसरी तरफ दूसरे मजहब के लोग और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। मुझे याद है कि जब अयोध्या वाला केस हुआ था, बाबरी मस्जिद वाला, और 90s में, तो उस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन सिर्फ सिंध के अंदर 25 के करीब मंदिरों को जलाया गया था। लाहौर में 2-3 बहुत बड़े बड़े और पुराने मंदिर थे जो कि जिसको हेरिटेज कहा जाए तो गलत नहीं होगा, उनको तोड़ दिया गया था। अच्छा, इसी तरीके से दूसरी जगहों पर भी होता जा रहा है। यहाँ पर जब कुछ होता है तो फिर उसका रिएक्शन वहां पर ज्यादा आता है। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो एक ज्ञानवपी मॉस्क है और वो टेम्पल भी साथ ही है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन साथ ही उसके बिल्कुल एक ही जगह पे है। उसमें ये है कि पहले एक पिटीशन दायर हुई लॉयर की। जी सर, ये यूपी जी बना एक लॉयर की जानिब, सर यूपी में है, ये यूपी का केस है। यूपी में बनारस ही है ना। जब एक लॉयर की जानिब से सर एक जी बिल्कुल, जब एक लॉयर की जानिब से ये पिटीशन दायर हुई कि ये जो जगह है ये दरअसल टेम्पल की जगह है और यहाँ पर मॉस्क जो है वो बाद में बनाई गई, उस टेम्पल की जगह को तोड़ के इस तरीके से बनाई गई। तो उसके बाद जो कोर्ट है उसने ये ऑर्डर किया कि इस पे एक आर्कियोलॉजिकल सर्वे करवा लिया जाए कि ये जगह वाकई किसकी है। अब मंगल के दिन, ट्यूसडे को, एक वहां पे एक और साहब हैं जो कि मुस्लिम वक्फ बोर्ड के जो हैं वो हैं, उनकी जानिब से एक पिटीशन दायर हुई है। ये रिक्वेस्ट दायर की गई है कोर्ट में कि जो सर्वे करवाने की हुक्म दिया गया उस ऑर्डर को सस्पेंड कर दिया जाए। अब सर, ये दरअसल सवाल मैंने इसलिए उठाया कि पहले तो मैं जानना चाहूंगी आपसे कि ये जो केस है और जो वो टेम्पल और वो जो जगह है उसकी हिस्टोरिकल फैक्ट्स आपके पास क्या है? देखिए, एक चीज को पहले बिल्कुल हमें क्लियर करना पड़ेगा कि जितने भी इन्वेडर्स आए हैं हिंदुस्तान पे, मुसलमान, उनका पहला काम ये होता था कि टेम्पल्स को तोड़ना। औरंगजेब के हद तक तो ये था कि कई हजार टेम्पल्स डिस्ट्रॉय किए, क्योंकि हिंदू पॉपुलेशन इंडिया की एक एक्सट्रोवर्ट कम्युनिटी नहीं है। इंडिया ने कभी किसी को इन्वेड नहीं किया। आप सोचिए, पिछले 5000 साल में इनका कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि कहीं और जाना। ये मस्जिदों को जो बनाया गया है ये आम तौर पे टेम्पल को तोड़ के बनाया जाता है। जिस मस्जिद की आप बात कर रही हैं वो तो टेम्पल एग्जिस्ट करता है, उसके सामने मस्जिद आप जाके देखिए तो आपको दिख जाएगा कि ये मस्जिद, ये टेम्पल था, इसके सामने मस्जिद बना दी गई है। ये पहले लोधी साहब ने किया, उसके बाद औरंगजेब ने किया और इट स्टैंड्स देयर। आप अगर दूसरे जगह जाएं जहां लॉर्ड कृष्णा की बर्थ प्लेस है, वहां आप देखिएगा उसके ऊपर भी मस्जिद बनी हुई है। ये हैरानगी की ये बात है कि आज तक इसका रिवर्सल हुआ नहीं, क्योंकि 47 में आजादी के बाद हिंदुस्तान के 5 लगातार एजुकेशन मिनिस्टर भी मुसलमान रहे, चाहे अबुल कलाम आजाद थे, छागला साहब थे, एक तो फखरुद्दीन अली अहमद थे, शायद 5 वो इंडियन एजुकेशन मिनिस्टर जिन्होंने यूनिवर्सिटी के सिलेबस, स्कूल की बुक सब लिखी। उसके अंदर उन्होंने उन लोगों को ग्लोरीफाई करा दिया जिन्होंने हिंदुस्तान को आके लूटा। अगर पाकिस्तान में होता तो तब भी गलत था, लेकिन पाकिस्तान में तो एक कंसेप्ट ही अलग बना, इसीलिए मुल्क बना था कि हम कहें कि हम हिंदू के साथ रह नहीं सकते। और वो इतनी बड़ी
फ्लॉ थी कि हिंदुस्तान में ज्यादा मुसलमान है, पाकिस्तान में कम है, ना उतने बांग्लादेश में। बट दिस इज सेल्फ एविडेंट। आपके बाबरी मस्जिद का मैं एक एग्जांपल दे दूं। बाबर ना पैदा हुआ हिंदुस्तान में ना मरा। बाबर आया लूटने हिंदुस्तान में, और उसने उसके नाम पे एक टेंपल के ऊपर मस्जिद बना दी गई। और अयोध्या के अंदर आप सोचिए 500 साल हिंदुओं को स्ट्रगल करनी पड़ी अपने टेंपल वापस लेने के लिए। और जिस आर्कियोलॉजिस्ट ने उस पे रिसर्च करके कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को अपनी फाइंडिंग दी, दैट वाज अ मुस्लिम, जिसने कहा कि यह तो नीचे टेंपल है, इसके ऊपर बनाया गया। और इनको ये भी ऑफर किया गया कि उसी इलाके में आप साथ में मस्जिद बना लीजिए, ये टेंपल का हिस्सा खाली कीजिए। दे डिड नॉट। उसके बाद आई थिंक इट वाज 92 और 93 शायद, जब बाबरी मस्जिद के अगेंस्ट पूरा जुलूस गया एंड दे डिस्ट्रॉयड इट, उस तक नौबत आने से पहले मुसलमानों को ये चाहिए कि हमें हुक्म है कि किसी और की जो नमाज की जगह है उसको आप ना डिस्ट्रॉय करें। और यहां तक कि जब इथियोपिया से क्रिश्चियन जब आए मदीना में रसूलुल्लाह से मिलने, तो मस्जिद में अपनी संडे सर्विस कराई उन्होंने सुबह, क्योंकि वहां कुछ भी इतवार को सुबह तो कुछ भी नहीं होता मुसलमानों के कैलेंडर में। सो संडे सर्विसेज वर हेल्ड इन द प्रॉफिट्स मॉस्क। वो एक कम्युनिटी जाके ये करती है कि जिधर भी हम जाएंगे हम उस पर कब्जा कर लेंगे। आप ये दमास्कस में जो बिजेंटिनियन चर्च था उस पे कब्जा करके उसको उमय्यद मॉस्क बनाया हुआ है। ये तो लोग चुप कर जाते हैं, उनको वाइप आउट कर देते हैं आप। वहां बिजेंटिनियन कोई बचा ही नहीं। तुर्क आ गए अरबों के बाद तो बात खत्म हो जाती है। हिंदुस्तान की सिर्फ ये बात है या उनका कसूर है कि वो सबके सब मरे नहीं। ईरान की तरह नहीं हुआ कि 100% जो ज़ोरास्ट्रियन थे दे वर वाइप्ड आउट, एंड सो ईरान बिकेम 100% मुस्लिम कंट्री। इंडिया में 800 साल की हुकूमत के बाद भी हिंदुस्तान स्टिल रिमेन्ड अ हिंदू मेजॉरिटी कंट्री, व्हिच इट स्टिल इज। और इंडिया के मुसलमान लीडरशिप ने कांग्रेस की जमाने में ऐसी सिस्टम शुरू किया कि लफ्ज हिंदू कहना ही समझा जाता था इट वाज अ रेसिस्ट वर्ड। इट बिकेम अ 4-letter वर्ड कि आप हिंदू कहें, वर्ड कहें, एंड इट मींस यू आर एन एक्सट्रीमिस्ट। और मुसलमान अपने आप को जो कहे वो पवित्र है, क्योंकि वो एक इनलाइटेंड कम्युनिटी है और दे हैड वीटो पावर ओवर और इंडियाज लॉज। ये अब मोदी जी के गवर्नमेंट के बाद 2 सेकंड टर्म के अंदर ये उनमें हिम्मत आई है कि वो अपनी हेरिटेज को प्रोटेक्ट करने के लिए और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए वो कह रहे हैं कि हमारा मंदिर अगर तुमने तोड़ा है तो वी विल बिल्ड इट बैक वेयर इट वाज। आप खुद जाके देख लीजिए इस मस्जिद को। आप आप काशी चले जाएं, बनारस जिसे कहते हैं हम, और सामने देखिए तो वो टेंपल का अगला हिस्सा तो मस्जिद है और उसका पीछे का पूरा हिस्सा हिंदू टेंपल के कब्जे में। तो आप अंदाजा लगाइए पाकिस्तान में अगर ये हो सकता हो कि मस्जिद पे किसी ने हिंदू टेंपल बनाया हो। आप सोचिए इस बात कि इंडिया में भी नहीं हो सकता ये। वहां पे भी इतनी हुल्लड़बाजी होगी कि मुझे याद आता है फ्रांस में जब टीचर को मारा वो स्टूडेंट के कहने पे, वो कार्टून केस था, तो आपके भोपाल में 1 लाख मुसलमान जुलूस निकाल के आ गया कि फ्रांस को मारो, जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी है कि फ्रेंच सिटीजन्स को निकालो। तो वी आर नाउ एट अ स्टेज जहां वी आर नॉट केपेबल ऑफ रैशनल थिंकिंग। आपके पाकिस्तान में इतने इंटेलेक्चुअल्स हैं, बड़े बड़े लोग हैं, आप किसी 10-12 लोगों को जमा करके एक ऑल डे सेशन रखिए, कौन कहेगा कि ये जो इंडिया में बात हो रही है ये झूठ है, कि आपने लाहौर को हिंदुओं से साफ कर दिया,
آپ نے کوئی ٹیمپل نہیں چھوڑا. آپ کے یہاں بدھسٹ اسٹیچوز ملے, آپ نے اس کو ہتھوڑوں سے ڈسٹروائے کر دیا. وہ علاقہ جو 100% بدھسٹ تھا, وہاں آج ایک بدھسٹ نہیں ہے. جو یونیورسٹی دنیا کی سب سے بڑی تھی نالندہ میں, اس کو خلجی صاحب نے آ کے آگ لگائی اور یہ کہا کہ اس میں 3 ملین بکس ہیں, اس کی ضرورت کیا ہے جب ہمارے پاس ایک ہے. 3 مہینے تک وہ لائبریری جلتی رہی. سارے جو ان کے بدھسٹ ٹیچرز تھے وہ چین اور جاپان چلے گئے. جاپان بیکیم بدھسٹ بیکاز انڈیا سے سارے بدھسٹ ٹیچرز کو ایکسپیل کر کے, اور اس اسٹیشن کا نام بختیار پور رکھا ہوا. یعنی ایک تو آپ نے تباہی کی, اور اس کے اوپر الٹیمیٹ انسلٹ یہ کہ آزاد ہندوستان میں بھی اس ریلوے اسٹیشن کا بہار میں جہاں نالندہ تھی بختیار پور ہے, جس نے لائبریری کو ڈسٹروائے کیا. تو ہم کو یہ سمجھ میں آنا چاہیے کہ کچھ لوگ جو ابھی زندہ رہ گئے ہیں ہماری حملوں کے باوجود, ان میں کبھی نہ کبھی شعور آئے گا کہ ہم کو گالی دینے والوں, ہمارے ملک میں آ کے قبضہ کرنے والے, جبکہ ہم نے تمہاری دنیا کی پہلی مسجد ہندوستان میں بننے دی کیرلا کے اندر, کسی کو نہیں روکا. جو آ کے پناہ جس نے لی, الفی جو خاندان تھا, جو راجہ داہر جن کو بچا رہا تھا, جو پروفٹ کے اس سرکل کے لوگ تھے, ان کو مارنے کے لیے حجاج بن یوسف کو بھیجا, محمد بن قاسم کو. ہمارا ہیرو وہ ہوا جو یعنی دشمن تھا مسلمانوں کا. We still don't know, کیونکہ کتابیں جو لکھ لیتا ہے, اور اردو زبان ایسی ہے کہ اس میں جھوٹ بڑا اچھے طریقے سے بولا جا سکتا ہے. اس میں شعر آپ کہہ دیں, ادھر آگے ورڈز کا کھیل کر کے, وہ دلی میں بک رہی ہوتی ہیں ساری اردو میں کتابیں. باقی انڈیا کی جو مین اسٹریم پاپولیشن ہے وہ تو نہیں پڑھتی نا اردو. تو یہ اپنا کھچڑی چلائے جا رہے ہیں, اینڈ ہندوستان کے خلاف اور اس سے دشمنی کرنے کے اندر ان کا بڑا ہاتھ ہے. آپ کے جو مولوی لوگ ہیں, ان کے فتوے آپ پڑھ لیں, لپسٹک کے اوپر فتوا ہے, چوڑیوں پہ فتوا ہے, عید پہ جانا, کون سا جوتا پہننا ہے, سر کے کیا کرنا ہے. اٹ از لائک اے نائٹ میئر. آپ ارون شوری کی کتاب ہے آن فتواز, وہ لوگ بلکہ طارق صاحب اب تو ایک پاکستان میں بھی ایک جو جی پاکستان میں بھی ایک مولوی ہیں جن کا بھی ایک یہ نیا فتویٰ آیا ہے کہ جو واش روم ہے اس میں اگر 2 سینڈلز رکھی ہیں ہسبینڈ اینڈ وائف کی, تو اگر بیوی جو ہے وہ والی جوتی پہن کے چلی جائے گی اپنے میاں کی تو وہ بھی گناہ ہے. اس طرح کے فتوے بھی اب آ رہے ہیں. تو چلیے بات آگے. وہ چپلیں جو کھڑاوے جو ہوتی ہیں, جی کہ جی جو تو اچھا طارق صاحب موضوع کی طرف پلٹ کے آتے ہیں. اس میں ایک سوال اٹھتا ہے سر, اب آپ کو یاد ہوگا کہ ترکی کی طرف سے جو طیب اردوان ہیں, انہوں نے ایک بہت ہی مشہور میوزیم آیا صوفیہ کو انہوں نے اب مسجد میں اس کو کنورٹ کر دیا. اب جبکہ وہ پہلے آرتھوڈاکس چرچ تھا جو کہ 537 میں تعمیر کیا گیا تھا, آرتھوڈاکس چرچ. اس کے بعد 1453 میں آٹومن ایمپائر میں اس کو مسجد بنا دیا گیا, اور پھر 1935 میں اس کو میوزیم بنا دیا گیا. اب طیب اردوان آئے تو انہوں نے اس کو دوبارہ سے مسجد بنا دیا. سر میرا سوال یہ ہے کہ یہ تو آپ پوری دنیا میں آپ جتنی بھی ماسک دیکھ رہے ہیں, ٹیمپلز دیکھ رہے ہیں, یا چرچز دیکھ رہے ہیں, میوزیمز دیکھ رہے ہیں, وہاں پر کچھ نہ کچھ اور ہوگا, ایسا ہی ہے. اور بہت سے, جس طرح آپ نے بالکل صحیح کہا, جب بادشاہوں کا دور آیا انہوں نے مندروں کو توڑ کے جو ہے مسجدیں بنا دی گئیں. تو اس کا حل کیا نکالا جائے کہ کیا ہر جگہ پر ایسا ہو کہ جو چیز سب سے پہلے تھی اس کو واپس لایا جائے؟ ایبسلیوٹلی. آپ ہیریٹیج, آپ سچ تو نہیں چینج کر سکتے نا. دیکھیے آپ حاجہ صوفیہ کو دیکھیے یا دمشق کی امید مسجد کو دیکھیے. میں آپ سے ایک اور بات بڑی مزیدار بتاؤں گا کہ مسجدوں کے اوپر یہ ڈوم نہیں ہوتا تھا, فلیٹ روف ہوتی تھی. مدینہ کی جو مسجد ہے یہ ڈوم سٹرکچر ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ اسلام. یہ تو آپ نے دمشق کے مسجد کا جو
بیزنٹینین کرسچین ڈوم ہے چرچ کا, اس کو آپ نے امبریس کر کے اسلامک اس کو رنگ دے دیا. اور آگے دیکھیے سکھوں نے اسی ڈوم کو اپنا گردوارہ بنا دیا. جہاں تک پلیسز آف ورشپ کی بات ہے, ایوری آرکیالوجسٹ نوز دا ٹروتھ ہاؤ ٹو ریچ دیٹ لیول. If we recognize archaeology as a subject of science, then جس طرح ایک مسلمان آرکیالوجسٹ نے یہ طے کیا کہ یہ بابری مسجد کے نیچے ایودھیا کا ٹیمپل ہے, اینڈ الہ آباد ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ نے اس کو ویلیڈیٹ کیا, اور باقی مولانا جتنے تھے انہوں نے کہا ایکسیپٹیبل. آپ بتائیے 500 سال تک لوگوں کو جو تنگ کیا کہ ان کے ٹیمپل پہ مسجد بنائی, لڑتے رہے مرتے رہے, بعد میں سپریم کورٹ نے کہا, انہوں نے کہا پھر ٹھیک ہے چلے ویری گڈ. اب جو ہے اب یہ 2 سٹیز میں, ایک تو بنارس اور کاشی کا ٹیمپل, اور دوسرا میں بھول رہا ہوں, بڑا میجر سیولائزیشنل سٹی ہے جہاں لارڈ کرشنا کی پیدائش ہے. they will fight for it. آپ کون ہوتے ہیں کہ ترکستان سے آ کے کسی کے ٹیمپل کو توڑ پہ اسے مسجد بنائیں؟ کس حکیم نے کہا ہے کہ جا کے ہندوستان پہ اٹیک کرو؟ ارے وہاں پیسہ تھا, سونا تھا ٹیمپلز میں, تو ان کو لوٹنے آئے نا. ملتان میں جب یہ افغانوں نے قبضہ کیا تو ان کا ایک تھریٹ ہوتا تھا کہ اگر آپ آئے اس کو واپس لینے تو ہم آپ کے جتنا گولڈ سٹیچوز ہیں ہم ڈسٹروائے کر دیں گے, بت توڑ دیں گے آپ کے. یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے نا کہ پھر ہم لوگ کہتے ہیں کہ تلوار کی بیسس پہ اسلام پھیلا, اور بولے نہیں. ارے تم گلے پہ چاقو رکھ کے آدمی کو کہہ رہے ہو کہ ورنہ ہم مار دیں گے تمہیں, ٹیمپل توڑ رہے ہیں. تو we have committed major sins by Islamic standard by destroying other people's places of worship. کیونکہ چاہے آپ اسے خدا کہیں, بھگوان کہیں, کیسے بھی آپ اس کو کریں, if you believe in divinity, most people if rationally confronted وہ agnostic ہوتے ہیں یا atheist ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ نہیں سمجھتے کہ گھوڑا اڑ سکتا. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہندوازم میں جو بندر پہاڑی لے کے جا رہا ہے, they don't believe in it. لیکن ہندوازم میں ناستک ہونا یا ایتھیسٹ ہونا is not a big deal. It is part of Hinduism. The man or woman does not believe. ہمارے یہاں جو ایتھیسٹ ہے اس کی گردن کاٹ دیتے ہیں اور کہتے ہیں جسٹیفیکیشن کہاں. بولے بی بی عائشہ نے بولا تھا کہ بکری قرآن کچھ صفحات. You know, this needs to be studied with rational minds. طارق جی, اس میں ایک سوال جو ہے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کیا یہ جو آپ نے بات کی کہ ٹھیک ہے جی جو سب سے پہلے جو جگہ تھی اس کو جو ہے وہی ہونا چاہیے, اور اگر اس کے بعد اس کو توڑ کے بنایا گیا ہے تو جس طرح میں نے کہا کہ پوری دنیا میں بہت سے ایسے چرچز, ٹیمپلز, ماسک ملیں گی جہاں پہ کچھ اور تھا اور پھر ان کی جگہ کچھ اور آ گیا. ظاہر ہے جو آتا گیا وہ اپنی سب کرتا گیا, ہر ایک یہی ذہنیت جو ہے وہ ملتی. Let me just correct you. No church has been built over a mosque. No Hindu temple has been built over a mosque. No Jewish synagogue has been built over a mosque. Let me correct you. یہ ہم کہہ دیتے ہیں, سامنے والا ہاں میں ہاں اگری کر لیتا. یہ خاص طور پہ ہمارا ایک رول رہا ہے جو ہم نے شریعہ, جو پروفٹ کے ڈیتھ کے بعد 90% of Sharia is written law that has nothing to do with the Quran or what the Prophet said. Or Prophet, what he said was also disputed by anything because there are no records as such. اس کو یوز کر کے ہم نے کس کس کا دل نہیں دکھایا. آپ نے کبھی کبھی زوراسٹرین سے پوچھا کہ ان کا پورا ملک جس کو فارس کہتے ہیں, فارسی یا پرشیا, کیا حشر ہوا اس کا؟ لیکن انہوں نے بھی نوروز اپنا رکھا. ہم نے تو ہر چیز کو ایسے ایکٹنگ کر دی کہ ہمارا ہندوستان سے تعلق ہی نہیں ہے. تو ہیں تو ہم سب ہندوؤں کی اولاد نا. اگر مسلمان مرد آئے تھے تو اپنے ساتھ بیویاں تو نہیں لائے تھے, تو ہم مائیں تو ہماری ہندو ہوئی نا. پھر چاہے ہم کنورٹ ہیں یا کیسے بھی ہیں, جو فریڈم ہونی چاہیے, کیسا بھی مذہب ہو آدمی سلیکٹ کرے یا نہ بھی ہو,
that freedom has to be